अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन कराम, आप देख रही हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम दीन और ख़वातीन इस ज़र्राए नाचीज़ के साथ। जनाब, सूरह बकरा आयत नंबर 144 में क़िबले की तब्दीली का हुक्म आया। तहतुस्सरा से आसमान की बुलंदियों तक अब मुसलमानों का क़िबला बैतुल्लाह या काबा शरीफ है। इससे कबल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए तो मुसलमानों का क़िबला बैतुल मुक़द्दस था। जनाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद की तरह यानी हज़रत इब्राहीम का क़िबला और दीगर अंबिया कराम का क़िबला चूँकि काबा रहा है, तो आपके क़ल्ब अतहर की ख्वाहिश थी कि मुसलमानों का क़िबला काबा शरीफ हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुआ को कबूल फरमाया और काबे की तब्दीली का यानी क़िबले की तब्दीली का हुक्म आया, और अब मुसलमानों का क़िबला यानी ये सब जो काम हुआ है, इस हवाले से मैं चाह रही थी कि थोड़ा सा बैकग्राउंड आप तमाम तक पहुँचाऊँ। तो अब मुसलमानों का क़िबला जो है वो हरम शरीफ है, बैतुल्लाह शरीफ है, काबा शरीफ है। तो खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। क़ब्ल अज़ीं हमने बात की है नमाज की शराइत के ताल्लुक़ से, आपने तहारत के हवाले से कलाम सुना है, आपने सित्रे औरत और वक्त के ताल्लुक़ से, यानी 3 शराइत हमने बितफ़सील ज़िक्र की हैं। आज हम कोशिश करेंगे कि जो चौथी शर्त है यानी इस्तिक़बाल क़िबला, इस ताल्लुक़ से कलाम हो। क़िबला यानी जो आपका सामने का रुख है, यानी जो डायरेक्शन है, जो आपके मकाबिल जगह है, उस ताल्लुक़ से आज हम बात करेंगे। मुसलमान जिस समत रुख करके नमाज अदा करते हैं। आज जो मेहमान स्कॉलर्स मेरे साथ इस ताल्लुक़ से आपकी मेरी हम सब की रहनुमाई फरमाएंगी, माशाअल्लाह। मेरी पहली मेहमान स्कॉलर मुनफरिद और नुमाया आपका लबो लहजा है और मुदल्लल गुफ्तगू फरमाती हैं, आलिमा डॉक्टर फ़रज़ाना को सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब, हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं, माशाअल्लाह आप भी पुरतासीर लबो लहजा रखती हैं और हम सब इन्हें पसंद करते हैं। हम सलाम अर्ज़ कर रहे हैं आलिमा सोबिया शाकिर को। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जनाब, आज हम बात कर रहे हैं इस्तिक़बाल क़िबला के ताल्लुक़ से। क़िबला माशाअल्लाह सामने या ये मुकाबिल की जो चीज़ है, ये कितनी अहमियत रखती है एक मुसलमान के लिए कि अगर उसको क़िबले की डायरेक्शन ही नहीं पता तो वो नमाज़ कैसे अदा करेगा। अब उसको अगर ये मालूम है कि नमाज़ पढ़ते हुए क़िबला रुख होना चाहिए, तो मैं चाहती हूँ कि इसकी शरई हैसियत क्या है, इसकी हकीकत क्या है और हमें इस हवाले से क्या मालूम होना चाहिए, समझाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। जी, ये जो हम कहते हैं कि क़िबला रुख होना या नमाज से पहले इस्तिक़बाल क़िबला का एहतमाम करना जी, तो इसकी जो शरई हैसियत है, शरीयत में तो ये शराइत है, शराइत नमाज में से एक शर्त है। अब शर्त किसको, पहले भी इस पर डिस्कशन हो चुकी होगी कि शर्त किसे कहते हैं। शर्त उससे कहते हैं कि जो चीज़ से पहले हो, उसे शर्त कहते हैं, और वो चीज़ का, उस चीज़ का वजूद उस शर्त पर मौकूफ़ हो। यानी इबादत में अगर वो चीज़ कोई शर्त है तो इबादत बाद में होगी, पहले वो शर्त पाई जाएगी, देन वो इबादत भी आपका, वो इबादत का वजूद भी होगा। जैसे ये नमाज में इस्तिक़बाल क़िबला शर्त है, तो पहले क़िबले के रुख होना लाजिम है। जब वो आप क़िबले के रुख होंगे और नमाज अदा की तो आपकी नमाज होगी। अदरवाइज़ अगर किसी ने नमाज और फ़र्ज़ की अदायगी के दौरान भी शराइत पाई जाएं, ये भी लाजिम है, तकमील तक ना जी, ठीक है। तो अगर शराइत से पहले, ये नमाज से पहले किसी ने क़िबले के अलग अपोजिट या किसी और सिमत नमाज अदा कर ली, हालांकि अब बिलफ़ेल हम देखें एग्जिस्टेंस तो है ना कि उसने 4 रकातें नमाज पढ़ी, सही, तो उसने तो नमाज पढ़ ली, लेकिन शरीयत इस नमाज के वजूद को तस्लीम नहीं करती कि आपने नमाज नहीं पढ़ी, आप दोबारा नमाज पढ़ें। अच्छा, ठीक है। तो वो
शर्त पहले होनी चाहिए। अब वैसे अच्छा। अगर डेली रूटीन लाइफ से मैं एग्जांपल दूं, फॉर एग्जांपल कोई कहीं जॉब कर रहा है, हाँ। अब उस कंपनी का ये है रूल कि अगर 6 मंथ तक आप रेगुलर आएंगे, ऑफ नहीं करेंगे एक भी, तो हम 4000 का एक अलाउंस देंगे या बोनस देंगे। ठीक है। अब देखिए जब वो कंटिन्यूसली, अब 2 फर्द है, एक शख्स 6 मंथ कंटिन्यूसली आया तो शर्त पाई गई, देन इसको बोनस मिलेगा ना, पहले शर्त होगी सही, और जिस शख्स ने वो शर्त ही मुकम्मल ना की, उसने ऑफ कर लिया, तो अब उसे वो 6000 का बोनस नहीं मिलेगा। तो बोनस का वजूद किस पर है? उस शर्त पर कि आप कंटिन्यूसली 6 मंथ तक आएंगे। ठीक है। अच्छा, ये तो शर्त के हवाले से एक्सप्लेनेशन हो गई। अब जहाँ तक ये ताल्लुक है कि इसकी हकीकत क्या है, तो देखिए किबला जो कहते हैं ना, वो जहत या डायरेक्शन को कहते हैं। यानी अगर कोई शख्स जिस जानिब चेहरा करे या रुख करे वो किबला कहलाता है। अब मुसलमानों को चूँकि खाना काबा की सिमत या उसकी डायरेक्शन में नमाज अदा करने का हुक्म दिया गया है, तो इसलिए मुसलमानों का सिमत खाना काबा वो किबला है। अच्छा, इमारत काबा किबला नहीं है, इसमें थोड़ा फ़र्क है। इमारत काबा किबला नहीं है, इसको अगर मैं और वाज़े करूँ तो देखें, अब जो ऊंचाई पर रहते हैं, पहाड़ों पर हैं, या हम वहीं तवाफ के एरिया की बात कर रहे हैं, वहाँ फ्लोर भी तो बना हुआ है ना। अब फ्लोर के ऊपर जो सही कर रहे हैं या तवाफ कर रहे हैं या नमाज अदा कर रहे हैं, तो इमारत तो सामने उनके मुकाबिल है ही नहीं, क्योंकि इमारत की तो मखसूस लंबाई है ना। एक बुलंद जगह पे जी, फर्स्ट फ्लोर पर हैं तो वो तो नमाज अदा कर रहे होते हैं। तो इट मीन्स वो डायरेक्शन, वो जहद, मतलब नीचे से 7वीं ज़मीन से अर्श तक जो फिजा है, जो वहाँ की डायरेक्शन है, वो काबा, वो किबला है। तो खाना काबा उस डायरेक्शन को शो करता है। फजा का नाम है, सिमत है, डायरेक्शन है। इसी तरह अगर अंडरग्राउंड हम चले जाते तो वहाँ पर भी तो खाना काबा मौजूद नहीं है ना। तो इसी तरह पहाड़ों पर तो मतलब ये कि सिमत काबा, बस ये जहन में हो कि सिमत काबा। अब फॉर एग्जांपल अगर सपोज कर लेते हैं खाना काबा की इमारत को वहाँ से हटाकर किसी और एरिया में मुंतकिल कर दिया गया। अब एक शख्स ने क्या किया कि जहाँ अब खाना काबा की इमारत है ना, उस सिमत उसने नमाज अदा की, उसकी नमाज नहीं होगी, क्योंकि उसने इमारत को फोकस किया ना, इमारत की तरफ। और एक शख्स ने खाना काबा की इमारत को नहीं देखा, खाना काबा जिस जगह वाक़ था, जो सिमत थी, उस सिमत में नमाज पढ़ी, हालांकि खाना काबा की इमारत मौजूद नहीं है, तो उसकी नमाज हो जाएगी। इसको मतलब मजीद मैंने आसान अल्फाज में समझाने के लिए अर्ज किया कि खाना काबा तो अपनी जगह ही रहेगा, सिर्फ सपोज करके मैं समझाने की कोशिश कर रही थी। तो मालूम ये हुआ कि सिमत काबा, डायरेक्शन जो काबे की है, वो किबला है। इमारत काबा किबला का नाम, इमारत काबा को हम किबला नहीं फिर आप कहीं भी तहतुस्सरा से आसमान की बुलंदियों तक जहाँ भी हवाई जहाज में है, कहीं पर भी है, आप पानी में है, यस, आप दौरान सफर हैं, तो आपकी जो डायरेक्शन है वो वही होगी। अब वो तय है जो कि काबा शरीफ है, खाना काबा। ठीक नाज़रीन, हमारी खुशनसीबी है कि माशाअल्लाह मुफ्तियान कराम अपना कीमती वक्त हमें दिया करते हैं, और जो हमारे टॉपिक्स होते हैं हम उससे मुताल्लिक सवालात इनके हुजूर लेके जाते हैं। आज मुफ्ती मोहम्मद आसिफ साहब माशाअल्लाह बहुत काबिल एहतराम, ज़ी ख़िरद और ज़ी शऊर नुमाया स्कॉलर हमारे दरमियान मौजूद हैं। ऑन बी पर बराह रास्त इन्हें सलाम अर्ज़ कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आप खैरियत से हैं? अल्लाह का बहुत शुक्र। ठीक है हज़रत, मैं आपकी तरफ आती हूँ, और पहले मैं चाहती हूँ कि मेरी जो दूसरी बहन है मैं उनसे दूसरे सवाल का जवाब ले लूँ, फिर हम मुफ्ती साहब की समत बढ़ेंगे। क़िबला रुख होने से क्या मुराद है मेरी बहन? और अब ये तो हम समझ गए कि अब मुसलमान जब भी नमाज़ पढ़ेगा, जहाँ भी नमाज़ पढ़ेगा, उसकी जो जहत है, जो डायरेक्शन है, जो समत है, वो खाने काबा होनी चाहिए। अब क्या पूरी बॉडी खाने काबा की तरफ हो, यानी ज़रा क्लियर कर दीजिए उसको। जिस्म का अगर कोई एक हिस्सा हमने थोड़ा सा या थोड़ा सा से रख गए क़िबले की तरफ, तो क्या नमाज हो जाएगी, या पूरी की पूरी बॉडी, आपका पूरा का पूरा जिस्म जो है वो खाने काबा की तरफ? उसे अच्छी तरह खोल के मेरे नाज़रीन को समझा दीजिए। शरई हुदूद क्या हैं, जो थोड़े से एंगल के डिफरेंसेस हैं, आगे पीछे हो जाता है 20-30 डिग्रीज अगर किसी का, तो उस हवाले से बता दीजिए। नहीं भी हो, और अगर हो भी जाए तो क्या नमाज हो जाएगी या नहीं, इस कॉल के बाद। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मेरी बहन हुमैरा, कैसी हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। आज मेरी प्यारी बहन क्या सवालात लेके आई हैं? पहला सवाल यह है कि जो लोग कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ते हैं तो उनको सुतरा कितनी बुलंदी कितने लंबी लेके रख के सामने पढ़ना चाहिए? अच्छा, कितनी बुलंदी पे? हाँ जी, कितनी बुलंदी होनी चाहिए? 1 फीट 2 फीट के फासले पे। ठीक है, सही है। और दूसरा सवाल यह है कि दौरान सफर अगर किबला की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना मुमकिन ना हो, प्लेन में या गाड़ी में, तो क्या जिस तरफ हम बैठे होते हैं सीट पे, क्या उसी रुख पे नमाज पढ़ी जाती है? ठीक है जी। और लास्ट क्वेश्चन ये है कि खाना काबा के तरफ में ना कुछ लोग नमाजें पढ़ रहे होते हैं, तो वो सजदा गाह की जगह पे नजर रखने के बजाय खाना काबा की तरफ देख के नमाज पढ़ रहे होते हैं, क्या ऐसा करना सही होता है? ठीक है जी।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरी बहन, क़िबला रुख होने से क्या मुराद है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, सूरह बकरा की आयत नंबर 144 में अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम दुनिया के मोमिनीन को क़यामत तक ये हुक्म इरशाद फरमा दिया कि हैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शतरह, यानी तुम जहाँ कहीं भी हो अब इस डायरेक्शन को फॉलो करो। बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पे वजहुन का वर्ड इस्तेमाल किया गया है, जिसका मतलब यानी वजूह इस्तेमाल किए गए, वजहुन की जमा है ये, इसका मतलब होता है चेहरा। तो यहाँ पर सिर्फ चेहरा ही कहा गया, लेकिन हकीकतन जो है वो पूरा जिस्म ही मुराद है। और अगर हम थोड़ा सा इसको इल्मी एतबार से देखें तो ये लफ्ज़ मुतलक़न बयान किया गया है। इसीलिए उलमा ने फरमाया कि चेहरे का कोई भी जुज़ अगर क़िबले की डायरेक्शन में है तो नमाज दुरुस्त मानी जाएगी। अब आवाम इस बात को कैसे समझें, तो इसके लिए उलमा ने ज़ाब्ता बयान फरमाया कि जब तक कोई क़िबला रुख है और वो 45 डिग्री के अंदर अंदर अगर डाइवर्ट होता है या से मुनहरिफ होता है, इन्हराफ करता है, तो इसे माना जाएगा कि इसकी ये क़िबले की डायरेक्शन में ही है। सपोज़ करेंगे ये यहाँ पे क़िबला है, अब कोई यहाँ उस तरह खड़ा नमाज़ पढ़ रहा है, तो अगर ये अपने दाएं साइड पे 45 तक जाता है या बाएं साइड पे 45 तक जाता है, तो ये माना जाएगा कि इसने जिहते काबा की शर्त को पूरा किया हुआ है और इसकी नमाज दुरुस्त है। लेकिन जब ये इससे ज़्यादा डाइवर्ट होता है तो अब देखा ये जाएगा कि ये बिला उज़ुर जानबूझकर फिरा है, ऐसी सूरत में फ़ौरन इसकी नमाज फासिद हो जाएगी। लेकिन अगर जो है अनजाने में घूम गया है और एक रुकुन की मिक़दार यानी 3 बार सुबहान अल्लाह कहने से पहले पहले वापस आ गया तो ठीक, और अगर नहीं आ सका तो इसकी नमाज फासिद होगी। इसके बिल्कुल बरक्स वो शख्स जो क़िबले का इस्तक़बाल करने से आजिज़ है किसी भी रीज़न के सबब, मिसाल के तौर पर कोई मरीज़ है, खुद से हिलजुल नहीं सकता, कोई मददगार भी पास मौजूद नहीं है कि उसको क़िबले की डायरेक्शन में कर दे। इसी तरह किसी ऐसी सवारी पर मौजूद हैं हम कि जिसे रोकना हमारे इख्तियार में नहीं है, या हम रोकें भी तो हमें जानी या माली नुकसान का अंदेशा मौजूद है। जैसे कि एरोप्लेन है आपका, या आप किसी गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं, किसी बस में लोग लॉन्ग जो जर्नीज़ पे जाते हैं, लॉन्ग जर्नी पर हैं, इस तरह हमारे इख्तियार में इनको रोकना नहीं है, लेकिन गाड़ी वगैरह अपनी रोक सकते हैं, लेकिन अगर रोकेंगे तो जानी या माली नुकसान होने का कभी एहतिमाल मौजूद है। तो इन तमाम कंडीशंस में क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हर वक्त जब इंसान अपनी तकलीफ़ से ज़्यादा मशक्क़त में मुब्तला हो रहा हो तो अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, यानी अल्लाह ताला किसी जान को उसकी हिम्मत से ज़्यादा आजमाइश में मुब्तला फरमाता ही नहीं है। लिहाजा ऐसे शख्स को हुक्म होगा ये जहाँ भी रुक कर नमाज़ पढ़े, इसकी नमाज सही मानी जाएगी। बहुत शुक्रिया मेरी प्यारी बहन आलिमा सोबिया ने बड़ा मुफस्सल जवाब इस ताल्लुक़ से कि क़िबला रुख होने से क्या मुराद है। जनाब, जब तक आप के इस्तिताअत है और आप उस पे कादिर हैं कि आप डायरेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं, तो आपने काबे की तरफ ही अपना रुख या अपनी जहत या अपनी समत रखनी है और उसी जानिब मुँह करके नमाज अदा करनी है, क्योंकि ये हुक्म इलाही है। एक ब्रेक ले रहे हैं, अपने लबों को दुरूद पाक से तर रखिए, हाजिर होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जनाब, आप देख रही हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन ज़र्रे नाचीज़ के साथ। आज बात हो रही है इस्तक़बाल क़िबला के ताल्लुक़ से। मुसलमानों के लिए लाजिम है कि वो चाहे सफ़र में हो या हज़र में, हर यानी कोई भी सूरत हो, कोई भी मामला हो, उनका जो क़िबला है वो हरम काबा है, हरम शरीफ है या बैतुल्लाह शरीफ है। तो जनाब, इस ताल्लुक़ से बात हो रही है कि जिस समत हमें रुक करके नमाज़ पढ़नी है वो हमारा क़िबला है। और मुफ्ती मोहम्मद आसिफ़ साहब इस ताल्लुक़ से हमारी रहनुमाई फरमाने के लिए ऑन बी पर मौजूद हैं। हम उनके संग बढ़ रहे हैं और मेरी दोनों बहनों ने, आलिमा सोबिया शाकिर और आलिमा डॉक्टर फरजाना ने, क़िबला रुख होने से क्या मुराद है और नमाज़ पढ़ते हुए समत की तायीन क्यों ज़रूरी है, इससे क्या मुराद है, 45 डिग्रीज़ की जो रियायत हमें शरीयत दे रही है, इससे क्या मुराद है, इस ताल्लुक़ से समझाया है। मैं चाहती हूँ कि मुफ्ती साहब भी हम सब की रहनुमाई फरमाएँ। जी हज़रत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहला सवाल जो आपने किया था क़िबले की हकीकत से मुताल्लिक़, तो इसकी ये 2 जिहतें हैं। एक तो बयान कर दी गई कि क़िबला हकीकतन एक फ़िज़ा का नाम है और एक समत का नाम है, इमारत का नाम नहीं है। दूसरा, इस्तक़बाल क़िबला जो है वो नमाजी की जानिब से पाया जाएगा कि जब वो नमाज़ पढ़ रहा होगा तब ये देखा जाएगा कि इसकी जानिब से इस्तक़बाल क़िबला यानी क़िबले की जानिब रुख़ करना मुतहक्क़क़ हुआ है या नहीं हुआ। और वो उस ही सूरत में होगा कि जब उसकी पूरी बॉडी चेहरे समेत क़िबले के रुख पर हो। लेकिन इसमें एक फ़र्क ये करना ज़रूरी होगा जो फ़ुक़हा ने बयान फरमाया कि यहाँ अगरचे वजहुन का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया गया है,
لیکن لغوی اعتبار سے جب اس کو دیکھا جائے گا تو ہم یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ تم اپنا رخ درست کر لو، اپنا قبلہ درست کر لو. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنا ڈائریکشن یا اپنی سمت یا اپنا طریقہ کار درست کر لو. تو اس سے مراد جو ہے یہاں پر اگرچہ چہرے کا لفظ استعمال ہوا، لیکن ہم لغوی طور پر یہ لفظ اس وقت بولتے ہیں کہ میرا رخ فلاں کی طرف تھا. یہ اس وقت بولتے ہیں کہ جب چہرہ سمیت سینہ بھی اس کی طرف ہو. اور فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص نماز ادا کر رہا ہے اور نماز ادا کرتے ہوئے اور کسی کا دھکا لگا رش کی وجہ سے یا غنودگی کی وجہ سے وہ قبلے سے تھوڑا سا پھر گیا، تو چونکہ کسی کی وجہ سے ہوا ہے تو اس کو 3 سبحان اللہ کی مقدار موقع دیا جائے گا کہ اگر اس میں وہ لوٹ آیا قبلے کی سمت تو اس کی نماز باقی رہے گی، اور اگر جان بوجھ کے پھرا ہے تو فوری طور پہ نماز فاسد ہو جائے گی. اس کے برعکس اگر وہ چہرہ جان بوجھ کر بھی گھماتا ہے تو نماز فاسد نہیں ہوگی بلکہ اسے مکروہ قرار دیا گیا. لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ جب ہم نماز ادا کر رہے ہیں تو چہرہ تو قبلے کی طرف ہو، لیکن اس میں بیس جو ہے بنیاد وہ سینہ جو ہے وہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، اور وہ گھومے گا تو پھر نماز کے فساد کا حکم، یعنی اگر اس کی اپنی غلطی نہیں ہے تو 3 سبحان اللہ کے بعد کی مقدار کے بعد نماز کے فساد کا حکم ہوگا، اور جان بوجھ کر اس نے سینہ پھیرا ہے تو پھر نماز کے فساد کا حکم دیا جائے گا. ٹھیک ہے جناب، ہم نے مفتی صاحب سے بھی اس تعلق سے جانا، ماشاءاللہ مفصل کلام حضرت کی جانب سے رہا. عالمہ ڈاکٹر فرزانہ، مجھے اور میرے ناظرین کو بتائیے کہ اگر ہم کسی ایسے مقام پر ہوں کہ جہاں قبلے کا تعین ممکن ہی نہیں ہے اور ہم نہیں سمجھ پا رہے کہ ہماری ڈائریکشن کیا ہونی چاہیے، تو اب حکم شرع کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں، اگر بندہ کسی ایسے مقام پر ہے کہ جہاں ڈائریکشن ہی سمجھ میں نہیں آ رہی، ورنہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ایرو وغیرہ بنی ہوئی ہوتی ہے کہ سمت قبلہ کو وہ شو کر رہی ہوتی ہے، یا محرابیں یا مینار وغیرہ مسجد کے یا کوئی بتانے والا موجود ہوتا ہے. لیکن اب یہ ایسے مقام پر ہیں کہ جہاں یہ سب چیزیں نہیں ہیں. اچھا، یہ ساری چیزیں جو نہیں موجود ہیں تو اب وہ قبلے کا تعین کیسے کرے گا؟ تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ تحری کرے گا. اچھا، اب اس شخص کے لیے، اس بندے کے لیے تحری کرنا واجب ہے. تحری سے کیا مراد ہے؟ جی، میرے ناظرین آج سے ہمیں جنہوں نے جوائن کیا. جی، تحری سے مراد یہ ہے کہ وہ سوچ و بچار کرے گا، غور و تفکر کرے گا. اب جس جانب اس کا دل مطمئن ہو جائے، غالب گمان ہو کہ اس طرف قبلہ ہے، بس وہ اسی جانب نماز ادا کر لے، وہی اس کے حق میں قبلہ ہے. اچھا، نماز پڑھنے کے بعد اسے پتہ چلا کہ میں نے تو غلط سمت میں نماز پڑھ لی، اس وقت تحری کر لی تھی، بعد میں تحری کرنے کے بعد نماز بھی پڑھ لی، اب پتہ چلا کہ غلط سمت، یعنی اس وقت اچھی طرح سے سوچ لیا جی، تھا. اس کا غالب گمان یہی تھا کہ یہی قبلہ ہے، تو اس کے حق میں یہی قبلہ ہے. اب اسی بعد معلوم ہو جانے کے باوجود بھی نہیں، نماز پڑھنے کے بعد معلوم ہوا. ہاں، نہیں، نماز پڑھ لی اور بعد میں معلوم ہوا کہ ہم نے غلط سمت کا تعین کر لی. نماز پڑھنے کے بعد علم ہوا کہ غلط سمت میں پڑھ لی، تب بھی اس کی نماز ہو گئی، کیونکہ اب شریعت کی جانب سے حکم کیا تھا کہ آپ تحری کریں. اب تحری کرنے میں اس کو غلطی واقع ہوئی، یعنی یہاں بھی ہمیں رعایت شریعت دے رہی ہے، اسی لیے تحری واجب ہے کہ آپ نے تحری کرنی ہے، بغیر سوچے سمجھے نماز ادا نہیں کرنی. اچھا، دوران نماز یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دل پھر کہیں اور جانب مائل ہو کہ نہیں یہ سمت نہیں ہے، شاید برابر رائٹ سائڈ کی ہے، تو اس طرف مڑ جائے، لیکن فوراً ہی اس کو ٹرن ہونا پڑے گا. نماز پڑھتے ہوئے 4 رکعتیں نماز پڑھ رہا ہے سپوز، اور دوسری رکعت میں اسے خیال آیا کہ نہیں اب غالب گمان اس طرف ہے تو اس طرف ٹرن ہو. اسی طرح اگر 4 رکعتوں میں اس کا چینج ہوتا گیا تو 4 رکعتیں الگ الگ سمتوں میں پڑھی، لیکن تحریک کی نا دوران نماز بھی کیونکہ اس کا گمان ہٹا، تو پھر جس جانب بھی ہو تو فوراً پلٹے. ایسے نہیں کہ سبحان اللہ کی کہنے 3 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار اگر وہ رکا رہا اور پھر ٹرن ہوا نا تو نماز فاسد ہو جائے گی. لیکن اگر فوراً ہی ٹرن ہو گیا، 4 رکعتیں 4 جہات میں پڑھ لی، تب بھی جائز ہے. تو دیکھیں تحری کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، بے شک، کہ اگر تحری کر کے نماز پڑھی اور بعد میں پتہ چلا کہ سمت غلط تھی تو نماز ہو گئی، اعادے کی. اچھا، نیت کر لی دوران نماز بھی آپ کو رکعتیں ادا کرتے ہوئے مطلب کرتے ہوئے بھی شریعت رعایت گمان چینج ہوا، گمان چینج ہو رہا ہے تو رعایت مل رہی ہے. ہاں جی، تو آپ چینج کر سکتے ہیں. میں مفتی صاحب سے بھی ذرا اس کی وضاحت لے لوں. مفتی صاحب، یہ جو تحری والا معاملہ ہے یہ آپ بھی ذرا اس کی وضاحت فرما دیجیے. اصل میں اس میں ایک اصولی بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ یو آر سپوز ٹو ڈو وٹ ایور یو کین ڈو.
اچھا۔ شریعت کہتی ہے کہ جو آپ کر سکتے ہو وہ کر گزرو، تو اصل میں جب تک ہمیں یقین حاصل ہوگا کہ اس طرف قبلہ ہے تو پھر تحری وغیرہ کی حاجت نہیں ہے، لیکن اب یقین حاصل نہیں ہو رہا، کوئی بتانے والا نہیں ہے، کوئی مساجد وغیرہ نہیں کہ محراب دیکھ کر تعین کر لے، تو اب زیادہ سے زیادہ یہ کیا کر سکتا ہے کہ وہ سوچ بچار کرے، اندازہ لگائے کہ بھئی اس طرف ہونا چاہیے، تو یہ اس کی قدرت اور اختیار میں ہے۔ اچھا، تو جو کچھ آپ کے قدرت اور اختیار میں ہے وہ آپ کریں گے، جب وہ آپ کر لیں گے تو پھر ٹھیک ہے، اگر غلط سمت میں بھی نماز ادا کر لی تو نماز درست ہو جائے گی، لیکن اگر جو کچھ کر سکتے تھے وہ نہیں کیا اور نماز ادا کر لی تو پھر اس صورت میں نماز نہیں ہوگی۔ اچھا، یعنی کوشش تو پھر شرط ہے، پہلے آپ نے سوچ بچار ضرور کرنی ہے۔ جی بالکل، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ سبحان تعالیٰ سبحان اللہ۔ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ وہ نہیں کرتا مکلف، تو یہاں پر یقین حاصل ہی نہیں ہو سکتا، تو کم سے کم کیا حاصل ہو سکتا ہے بھئی ظن غالب، تو بس اس کی کوشش آپ کر لیں جو کر سکتے ہیں، وہ کر لیا آپ نے تو بری الذمہ ہوگا، پھر ہو جائے گا۔ بعد میں اعادہ نہیں کرنا ہوگا اگر نہیں، صحیح سمت معلوم بھی ہو گئی نہیں تو؟ بالکل نہیں کرنا ہوگا، اگر پتہ بھی چل گیا، جیسے تیمم کر کے نماز پڑھ لی، تھوڑا آگے گئے تو پانی مل گیا، تو اب نماز ہو چکی ہے۔ نماز، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا میری بہن، ایک اور سوال ہے اسی تعلق سے کہ قبلے کا رخ بھی نہ معلوم ہو، اور جو ابھی ہم نے بات کی ٹرم یوز کی تحری، تو تحری بھی نہ کی اور ہمیں صحیح ڈائریکشن یا جو سمت تھی وہ بھی نہیں معلوم تھی، اپنے اندازے سے غالب گمان کے ساتھ چلے گئے، یا ایک ایسی جنرلی ہمیں لگا کہ یہ جگہ ہوگی، ٹھیک ہے، تحری نہیں کی، ذرا اس کو بھی کلیئر کر دیجیے گا، تو نماز پڑھ لی، اور اب کیا نماز کا اعادہ ہوگا یا نہیں، یعنی اب حکم شرعی کیا ہوگا کہ تحری یہاں تحری کی، یہاں تحری نہیں کی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اس صورت میں اگر یہ نماز کمپلیٹ کر چکا ہے اور نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد اسے معلوم ہو گیا کہ جس ڈائریکشن میں اس نے نماز پڑھی ہے وہی قبلے کی ڈائریکشن تھی، ایسی صورت میں فقہا نے فرمایا اس کی نماز ہو جائے گی۔ اچھا، لیکن اگر دوران نماز یا نماز ادا کرنے کے بعد، اس میں بھی پھر الگ دو صورتیں بنیں گی، دوران نماز کو پہلے لیتے ہیں، اگر دوران نماز اسے کسی بھی طریقے سے ظن غالب ہو گیا کہ ہاں یہ ڈائریکشن ہی ٹھیک ہے، اس میں فقہا نے فرمایا کہ ابھی جو ہے اس کی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے جب نماز پڑھنی شروع کی تھی تو بس اسے ہلکا سا گمان تھا یا شک تھا، جو کہ ایک ضعیف چیز ہے، اور اب اس کو کم از کم جو ہے وہ ظن غالب حاصل ہو چکا ہے، جو کہ ایک قوی چیز ہے، اور یہ اصول ہوتا ہے کہ ضعیف پر قوی چیز کی بنیاد نہیں رکھی جاتی، یعنی پہلے شک تھا، پھر اس کے بعد آپ کو یقین حاصل ہو چکا، تو اب اس نماز کو، یہ نماز ہے ہی نہیں، تو دوبارہ سے، کیونکہ ٹائم بھی باقی ہے تو اسی میں پورا کریں۔ اور اگر یوں ہوا کہ نماز ختم کرنے کے بعد بھی کوئی پتہ نہیں چلا کہ صحیح جگہ پڑھی ہے نماز یا نہیں پڑھی، تو اس میں یہ کہ نماز نہیں ہوئی، وقت باقی ہے تو ابھی کریں، اور اگر وقت جا چکا ہے تو پھر انہیں قضا کے طور پر نماز کو ادا کرنا پڑے گا۔ اچھا مفتی صاحب، اس تعلق سے رہنمائی فرما دیں۔ اس میں ایک چیز کا اضافہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر تحری کے بغیر نماز پڑھ لی اور نماز کے بعد یقین حاصل ہو گیا کسی ذریعے سے کہ صحیح سمت میں پڑھی ہے تو ہو جائے گی، اور یقین حاصل نہیں ہوا، گمان ہی رہا، تو پھر نہیں ہوئی نماز۔ اچھا، تو جناب اگر یقین حاصل ہو گیا ہے کہ آپ نے صحیح سمت میں نہیں پڑھی ہے تو اعادہ کرنا ہوگا مفتی صاحب؟ پھر وہ نماز ہوئی نہیں، اعادہ تو کہتے ہیں کہ نماز ہو گئی اور آپ زندگی میں کبھی بھی لوٹا سکتے ہیں، اس کو اعادہ کہتے ہیں۔ اچھا، نماز ہوئی ہی نہیں؟ ہوئی نہیں، اچھا، یہ تو اسی وقت میں ابھی اگر نہیں پڑھیں گے تو قضا کا گناہ بھی ہوگا۔ اچھا، تو پھر آپ کو قضا کا گناہ بھی ہوگا۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا۔ اچھا ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں استقبال قبلہ کے تعلق سے، اور عالمہ ڈاکٹر فرزانہ، میں اب آپ کی سمت آؤں گی کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا قبلے کا رخ نا، اور کسی سے معلوم کیا اس کو بھی نہیں معلوم تھا، یا اگر اس کو معلوم بھی تھا تو اس نے ہمیں غلط سمت بتا دی، اب ہم نے اسی جو غلط سمت اس نے بتائی ہمیں کسی بھی تھرڈ پرسن نے، تو وہیں ہم نے اسی ڈائریکشن کی جانب نماز پڑھ لی، اب حکم کیا ہوگا نماز کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اب جہاں پر تحری اس وقت کریں گے کہ جب کوئی بھی آپشن نہ ہو ہمارے پاس، نہ کوئی نشانی وغیرہ ہو، نہ کوئی بتانے والا موجود ہو۔ اب کہیں ہم یہاں ایسی جگہ پر ہیں کہ کوئی بتانے والا موجود ہے، لیکن بتانے والا بھی ہمیں خود دیکھنا پڑے گا کہ قابل اعتماد ہے بھی کہ نہیں۔ دیکھیں اگر ٹھیلے والے سے کسی کالج وغیرہ کا ہم پوچھیں گے تو اسے تو پتہ نہیں ہوگا، غلط ہی ڈائریکشن بتائے گا۔ اچھا، کالر ہمارے ساتھ ہیں، میں آپ کو روکوں گی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تابندہ عزیز بولتی ہوں لاہور سے۔ جی تابندہ بہن، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیسے مزاج ہیں؟ اللہ پاک کی رحمت۔ میرا سوال یہ ہے جی، کہ ایک حدیث ہے کہ جب وہ کوئی مومن یا مومنہ بہت ہوتا ہے تو اونلی اس کی اولاد ہی اسے سادے ثواب جا سکتی ہے، قرآن پاک پڑھ کے اس کی بخشش کر سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ بتائیے کہ جو مومن
नाची औलाद ही ना हो। तो ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی اور اولاد کے تعلق سے سوال ہوا، میں بالکل شامل کروں گی آپ کا سوال۔ قبلہ رخ ہمیں معلوم ہی نہیں تھا کہ ہمیں کس جانب نماز پڑھنی تھی، تو آپ ہمیں سمجھا رہی تھی، کسی نے سمجھ بھی غلط بتاتی جناب، اب یہ تو اور معاملہ خراب ہو گیا، تو کیا کریں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میں عرض یہ کر رہی تھی کہ ہمیں پوچھنا بھی ایسے شخص سے چاہیے کہ جو قابل اعتماد ہو، جسے پتہ ہو کہ نماز کیا ہے، نماز کی شرائط کیا ہے، قبلہ رخ ہونا کیا ہے۔ کوئی خدا نہ خواستہ نشے وشے میں ہے، اب اس بندے سے جا کے پوچھ لیا، وہ بیچارہ کیا بتائے گا؟ مجنون کا تو ویسے بھی اعتبار نہیں جی، ہے۔ تو پھر تو قابل اعتماد شخص سے پوچھو۔ اب اگر اس نے غلط بتا دیا، اب یہاں تحری نہیں کریں گے، قابل اعتماد شخص سے، تو اب اس کی رائے کو ہم فوقیت دیں گے۔ تحری اس صورت میں جب کوئی بھی آپشن نہیں ہے موجود، تو اب تحری تو نہیں کہ اس شخص نے بتایا، اب اس شخص نے اپنے گمان میں غلط بتایا یا جو بھی وہ اس کا فعل ہے، اب اس نے جو بھی ڈائریکشن بتائی چاہے غلط ہو، اب جب نماز آپ نے اس ڈائریکشن میں پڑھ لی اور آپ کو پتہ چلا کہ غلط ڈائریکشن تھی، تو آپ کی نماز ہو گئی، آپ کو اعادے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اگر کوئی اپنی نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، لیکن شریعت اس نماز کو مانتی ہے کہ آپ نے پوچھا نا، آپ نے کوشش تو کی، جیسے اس وقت تحری کا حکم تھا اور یہاں یہ پوچھا، کوشش کی، دین آپ نے نماز پڑھی، نماز ہو گئی۔ نماز ہو گئی۔ ابو دھابی سے میری ایک بہن ہمارے ساتھ ہے، السلام علیکم۔ ہلو، وعلیکم السلام۔ جی خوش آمدید کہتی ہوں میری پیاری بہن، کیا سوال کیجیے گا؟ جی میرا ایک سوال ہے، میرا بچہ 17 سال کی عمر ہے، نماز کے لیے تھوڑا بہت بولیں گے بھی تو نماز نہیں پڑھ رہے۔ بچپن میں چھوٹے تھے جب بہت نماز کے پابند تھے، لیکن اب بڑے ہو کر دوستوں کی صحبت پتہ نہیں کتنا بھی میں بولوں نماز نہیں پڑھتے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اور دوسرا سوال ہے میرا کہ ہم پیسے رکھائے تھے بینک میں ڈالر میں، جی جی انڈیا میں رکھائی تھی میں ڈالر میں یہاں سے بھیج کر، تو ہندو بینک ہے شاہد، وہ مجھے اتنا پتا نہیں، تو ادھر سے پھر کچھ سال رکھ کر پھر میں واپس ادھر منگا لی۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں تھوڑا ڈالر زیادہ دیے وہ لوگ نا فائدہ، تو وہ کیسا ہے میرے لیے؟ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی۔ فائدہ لینا کیسا ہے؟ درود پڑھیے جی، ذکر الہی کیجیے، اللہ کو یاد کیجیے، حاضر ہوتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین اور خواتین، اور آج ہمارا عنوان ہے استقبال قبلہ۔ اس تعلق سے سوالات میں شامل کر رہی ہوں، اور ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، شامل کر رہی ہوں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی میری پیاری بہن، کیا نام ہے اور کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا نام کرن ہے، اور آپ کی تعریف بھی کرنی تھی، آپ کو جو کوشش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے کہ ہم جیسوں کے آپ مسئلے حل کرنے کے لیے یہ پروگرام چلا رہے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں ٹیچر ہوں، اور میں ظاہر جب اسکول اور گھر کا جو میرا ڈسٹینس ہے 1 گھنٹے کا آنے کا ہے، 1 گھنٹے جانے کا ہے، ٹھیک ہے جی، تو وہاں پہ بھی کافی بزی ہوتے ہیں، اور زور کی نماز جو میری اکثر پھر قضا ہوتی ہے دن چھوٹے ہونے کی وجہ سے، ورنہ کوئی پرابلم نہیں ہوتا۔ تو وہ میں جب واپس آتی ہوں تو یہاں گھر پہنچتے پہنچتے کبھی 3:30 کبھی 3:45۔ تو ویسے میں جب نیٹ پہ بھی دیکھ رہی تھی تو عصر کا ٹائم جو ہے 4:10 پہ ہے، اور میری جو قریب ہماری مسجدوں میں اذان بھی 4:10 یا 4:15 بجے تک ہوتی ہے، لیکن جب میں پہنچتی ہوں تو 3:30 بجے بھی اذان ہو جاتی ہے۔ تو اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میری ظہر کی نماز قضا میں اس میں پڑھوں، یا میں ظہر پڑھ کے عصر بھی پڑھ لوں؟ اچھا جی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی کرن بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اچھا آپ اپنی بات مکمل کیجیے، بات پوری مکمل ہو گئی کہ قبلہ رخ کے تعلق سے، اور اس حوالے سے کچھ ایڈیشن؟ بس یہ نا کہ اگر غلط سمت بھی بتا دی اور آپ نے اپنی کوشش کر لی تو شریعت اس نماز کو مانتی ہے، چاہے آپ کو وہ غلط سمت بتائے گی اور آپ نے غلط سمت نماز پڑھ لی، لیکن اب اگر آپ چاہتے ہیں تو پڑھ لیں نماز کی، اگر نماز کا ٹائم بھی ہے، لیکن اصلاً حکم یہ ہے کہ نماز ہو گئی آپ کی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا مفتی صاحب میں آپ کی سمت آ رہی ہوں جی، میں عرض کروں کچھ تفصیل ہے، بالکل میں آپ ہی کی سمت آ رہی ہوں کہ اگر کوئی خبر دیتا ہے کہ اس سمت قبلہ ہے، تو یہ خبر کا اعتبار ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جی، تو اس میں تفصیل یہ ہے کہ کافر کی خبر کا اعتبار دیانات میں نہیں ہوتا، یعنی گوشت کے بارے میں بتایا حلال ہے، میرے سامنے ذبح کیا تھا، نہیں مانیں گے، اسی طرح قبلے کے رخ کے بارے میں بتائے گا تو نہیں مانیں گے۔ اب وہ دوسری بات یہ کہ وہ مسلمان ہے، تو پھر اس کا ظاہر حال دیکھیں گے کہ بظاہر جو ہے وہ باشرہ نظر آ رہا ہے، قابل اعتماد نظر آ رہا ہے، تو اس کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے اس سے نماز ادا کی جا سکتی ہے، اب تحری کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ ایسا شخص ہے کہ اس کا ظاہر حال شریعت کے مطابق نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ مستتر
कहते हैं कि ये छुपी हुई हालत है कि पता नहीं क्या है, क्योंकि बाशरा नहीं है तो फिर उसके कौल पर एतमाद करें या ना करें, तो फिर उसके कौल पर एतमाद नहीं किया जाएगा, बल्कि ये देखा जाएगा, अब दोबारा तहर्री की जाएगी कि उसकी बात अगर दिल पर जमती हुई महसूस हो तो फिर मान ले और उसी सिमत में जिस सिमत में वो बता रहा है उस सिमत में नमाज़ पढ़ ले, और अगर उसकी की बात दिल पर नहीं जमती है तो फिर अपनी तहर्री करके ये नमाज अदा करेगा। और अगर दोनों सूरतों में कि ये मुत्तकी परहेज़गार था, इसने बताया, या इसकी बात मेरे दिल पर जमी कि हाँ सही बता रहा होगा, इसमें क्या वो गलत बताएगा, तो मैंने नमाज़ पढ़ ली, तो अब अगर गलत सिम साबित हुई तो मेरी नमाज मेरी सूरत में नमाज हो जाएगी। तो ख़बर के एतबार का इसमें है। ठीक है मुफ्ती साहब, एक खातून है, घर शिफ्ट किया है, मेरे पास सवाल आया है और उनको नहीं मालूम, मतलब वो घर से निकल भी नहीं सकती, खातून है, अब वो क्या करें, किस तरह समत का तयन करें? देखिए घर से निकल नहीं सकती, खैर तो ख़वातीन घर में हैं, मौजूद हैं, जैसे घर शिफ्ट किया है और अगर हस्बैंड से पूछने में टाइम लग रहा है, इस तरह के कोई मामलात हैं तो क्या करें? नई सोसाइटी है, वहाँ लोगों से इतना मेल जोल नहीं है। असल में देखें अतराफ़ में घर मौजूद होते हैं तो बस इसमें मसला वही है कि अगर अतराफ़ में घर मौजूद हैं तो किसी का दरवाज़ा बजा के आप पता कर सकते हैं। अच्छा। इसी तरह आलात मौजूद हैं, आलात की वजह से भी मालूम हो सकता है। एप्लीकेशंस भी मोबाइल में होती हैं, तो वो तमाम ज़राए भी आपको इस्तेमाल करने होंगे, और अगर वो वक्त के रहते वो ज़राए इस्तेमाल करके आप जान सकते हैं तो आपको जानना ज़रूरी है। हाँ, इतना है कि फ़ासला जाएंगे और आएंगे तो इसमें तो वक्त ही निकल जाएगा, तो फिर एक उज़र की सूरत है, लेकिन बात वही है कि जो आप कर सकते हैं यू विल हैव टू डू दैट। ठीक है, वही जो उस वक्त के जो सोचो बेचारे वही तहर्री हो जाएगी आपकी। जी, अगर आपके पास असबाब और ज़राए नहीं है तो फिर तहर्री। अच्छा, अबू ज़हाबी से मेरी बहन ने पूछा है कि 17 बरस का बच्चा हो गया है, नमाज नहीं पढ़ता, तरबियत औलाद के ताल्लुक से मैं चाहती हूँ आप थोड़ा। असल में देखें इसमें बचपन से ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं कि असल ये बताना लाजिम होता है कि मरने के बाद भी एक ज़िंदगी है, क़ब्र के अहवाल के बारे में भी कुछ ना कुछ मालूमात आहिस्ता आहिस्ता जैसी ज़हनी सतह हो बच्चे की उसके मुताबिक उसको बताते रहना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि वालिदैन को कुछ ना कुछ रोज़ की बुनियाद पर अपने बच्चों के साथ वक्त सर्फ करना चाहिए। दूसरा, उनकी सोहबतों पर नज़र रखनी चाहिए कि अगर इस तरह की कोई सोहबत है कि जो इस अंदाज से असरअंदाज हो रही है कि नमाज़ पहले पढ़ते थे अब नहीं पढ़ते हैं, तो फिर उस पर पाबंदी लगानी चाहिए। तीसरी सूरत यह है कि उलमा ने लिखा, नबी करीम ने भी पहले कब्रस्तान जाने से मना फरमाया, फिर फरमाया ज़ुरूहा कि पहले रोका था और अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि कब्रों की ज़ियारत करो। तो अपनी फैमिली के साथ जो है कम से कम 15 दिन या 1 महीने में कब्रस्तान ज़रूर जाना चाहिए, ताकि ये मालूम हो कि एक उखरवी ज़िंदगी भी है और उसकी मुश्किलात भी हैं, और अगर ये काम नहीं होगा तो फिर वबाल हम पर होगा। तो वो आहिस्ता आहिस्ता जहन तब्दील होता है, ओवरनाइट नहीं होता। यानी पेरेंट्स को जहन साजी करने की ज़रूरत है। जी, और मुसलसल इसमें संजीदा मुसलसल अमली कोशिश की ज़रूरत है। मुसलसल अमली कोशिश की ज़रूरत है। उन्होंने फरमाया कि बैंक में कुछ डॉलर्स रखवाए थे और कुछ बरस बाद जब वो निकलवाए हैं बैंक से तो उनको प्रॉफिट मिला, उसका फ़ायदा मिला और वो डॉलर्स बढ़ा के उन्होंने वापस दिए। किसी और कंट्री में उन्होंने रखवाए थे और वो अबू धाबी में रहती हैं। सवाल ये है कि वो फ़ायदा ले सकती हैं? इसमें 2 सूरतें हो सकती हैं कि जिस बैंक में रखवाए थे वो ऐसा बैंक है कि उसमें किसी भी मुसलमान का कोई शेयर और हिस्सा नहीं है। तो ये नेट पे सर्च करेंगे तो इन्हें पता चल जाएगा कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में कौन कौन लोग हैं। तो अगर ऐसा है कि वो सारे कुफार ही का बैंक है तो फिर इससे ये रकम बग़ैर सूद की नीयत से लेना जायज़ होता है। और अगर ये इसमें मुसलमानों का भी शेयर है तो फिर ये सूद की सूरत है कि जो कर्ज़ नफ़ा खींचे वो सूद होता है। लिहाजा अब ये अकाउंट में तो आ गया है इनके पास, तो अब ये बग़ैर सवाब की नीयत से ये सदका कर दें इसको। लेकिन सवाब की नीयत इसमें रखना इंसान को कुफ्र में मुब्तला कर सकता है, तो ये सवाब की नीयत के बगैर किसी को दे दें। अच्छा, मेरी बहन किरण टीचर हैं और जब वो घर पहुंचती हैं तो वो जो डिस्टेंस है वो इतना है कि उनकी बाज़-औक़ात ज़ोहर की नमाज़ क़ज़ा हो जाती है जब दिन छोटे होते हैं, यूजुअली सर्दियों के मौसम में। तो वो फरमा रही हैं कि कोई ऐसा रास्ता बता दीजिए कि मेरी नमाज़ क़ज़ा ना हो, क्या वहीं स्कूल में अदा कर लें, कुछ भी आप जिस तरह समझें। देखिए, असल में एहसास की बात होती है, असल में एहसास की बात होती है। एहसास जितना शदीद होता है उसके मुताबिक इंसान का तर्ज अमल होता है। सही। सिद्दीक़ अकबर की को एहसास है कि अल्लाह ताला की बारगाह में आखिरत में खड़े होकर जवाब देना है, तो आप फरमाते हैं कि काश में चिड़िया होता और यहीं ख़त्म हो जाता और मुझे ना उठना पड़ता, काश में एक तिनका होता और जलकर राख हो जाता और मुझे अल्लाह की बारगाह में जवाब ना देना पड़ता। तो जिस कदर किसी चीज़ का एहसास शदीद हो तो ज़ाहिर में तर्ज अमल तब्दील हो जाता है। अब इन खातून को ये चाहिए कि
دنیا کی طرف جو رغبت تھی، جو اشتغال تھا، جو کمال مشغولیت رہی ٹیچنگ کے دوران، اور اب اللہ تعالیٰ بلا رہا ہے تو پھر اس سے زیادہ مشغولیت ہونی چاہیے، اور 5 منٹ میں نماز ادا ہو جاتی ہے، اس میں کوئی بہت بڑا وقت لگتا نہیں ہے۔ تو آپ جہاں پر ہیں، آپ کی جب چھٹی ہو رہی ہے اور آپ اتنا ٹریول کر کے پہنچ رہی ہیں، اسکول میں بھی کی جا سکتی جی ہے بالکل، آپ صرف فرض ادا کر لیں، اور فرض ادا کرنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ تو یہ تو دل کی بات ہوتی ہے کہ دل اللہ تعالیٰ کی ذات پاک سے کس قدر جڑا ہوا ہے، یہ احساس کتنا شدید ہے کہ اگر میری نماز قضا ہو جائے گی تو مجھے کتنا شدید نقصان ہو جائے گا۔ اس کے برعکس اگر کچھ روپے پیسے گم ہو جائیں تو بڑا افسوس اور غم انسان کو رہتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی، اس کے حکم کی کئی گنا، یعنی اس کا کوئی حساب نہیں کیا جا سکتا، اتنی قدر و منزلت ہے، لہٰذا اس احساس کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور اللہ کے حکم کو وقت میں پورا کرنے کے لیے ہر اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ ہو سکتا ہے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں، ایسا کوئی سوال نہیں تھا کہ بہت مشکل ہو اور یہ وقت میں نماز ادا نہ کر سکے، چھٹی ہو فوراً ادا کر لیں، اور کام کی حالت میں بھی اگر 5 منٹ لگتے ہیں تو آپ 5 منٹ کے لیے بات کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کو نماز سے نہیں روکے گا۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نفس جو ہے ہمیں روک رہا ہے، اور نفس و شیطان کا غلبہ جو ہے وہ پھر پڑھ لیں گے، پہنچ کے پڑھ لیں گے، اس میں نماز کا وقت ختم ہو گیا۔ تو یہ شدید قابل گرفت ہے، اور اپنی ذاتی کوتاہی اس پر توجہ کرنا چاہیے۔ خانہ کعبہ میں کچھ لوگ اگر خانہ کعبہ دیکھ کے نماز پڑھتے ہیں، سجدہ گاہ کی طرف نگاہ نہیں رکھتے، تو ایسا کرنا کیسا ہے؟ اصل میں دیکھیں، سجدہ گاہ کی طرف نگاہ کرنے کی شرعی حیثیت مستحب کی ہے، کریں گے تو شریعت اس کو پسند کرتی ہے، نہیں کریں گے تو گرفت نہیں کرتی ہے۔ اب وہ مقام ایسا ہے کہ انسان کا دل چاہتا ہے، اور وہ ایسی قابل وجاہت جگہ ہے، تو وہاں پر نظریں جو ہیں وہ خانہ کعبہ کی طرف نہ چاہتے ہوئے بھی اٹھ جاتی ہیں، تو بالکل اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ اگر اس کی وجہ سے خشوع اور خضوع نماز میں پیدا ہوتا ہے تو بالکل دیکھ کر پڑھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، سبحان۔ اچھا، حدیث کے مفہوم کے مطابق جو نیک اولاد ہے وہ صدقہ جاریہ کے طور پہ ہے، اور اس کو اپنے ماں باپ کے لیے ایصال کرنا چاہیے، نیک اعمال۔ تو میری بہن نے سوال یہ کیا کہ جس کی اولاد ہی نہ ہو تو پھر وہ ان کے پیرنٹس کو کون ایصال کرے گا؟ اصل میں سب سے پہلے اپنے لیے خود ہی کوشش کر کے جانا چاہیے تاکہ کسی کی محتاجی نہ ہو۔ علم حاصل کریں، علم بہت زیادہ درجے مرتبے بلند کرنے والا ہے، اور اللہ کے احکام کو پورا کریں۔ دوسرا یہ کہ اولاد کیوں کرتی ہے؟ اس لیے کہ جذباتی وابستگی ہوتی ہے، تو اپنے اطراف میں لوگوں پر رحم کریں، اگر ان کا خیال رکھ سکتے ہیں تو ان کا خیال رکھیں، تو جذباتی وابستگی پیدا ہو جائے گی، ان کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو آپ کی طرف پھیر دے گا، اور ایصال ثواب کی ایک صورت ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا۔ عالمہ ڈاکٹر فرزانہ، آپ کی بہت ممنون ہوں۔ ایک جملے میں کوئی پیغام قبلے کے تعلق سے دینا چاہیں میری بہن عالمہ صوبیہ؟ جی بس عرض یہ کرنا چاہوں گی، جیسے ابتداء میں مفتی صاحب کی طرف سے آیا کہ اپنا قبلہ درست رکھیں، تو ہمیں اپنے افکار، اپنے اعمال، اپنے باطنی امور کا قبلہ بالکل درست رکھنا چاہیے۔ اس کے لیے علم ضروری ہے، علم سیکھیں اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب حاضر ہوں گے تو آپ کا چہرہ روشن ہوگا۔ سبحان اللہ، سلامت رہیے۔ بہت ممنون ہوں میں آپ تینوں کی۔ بیسیکلی جناب، بیت اللہ شریف یا خانہ کعبہ یا قبلہ وہ خاص فضا ہے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص تجلیات کا نزول ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پاک فضا میں ہم سب کو بار بار بلائے بھی، اور ہماری نمازوں کا تمام لوگ اہتمام بھی کریں، اور وقت پہ ادا کرنے کی کوشش کریں، اور ترجیحی بنیادوں پہ ادا کریں۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔